गवर्नर पंजाब की बेगम अपनी साड़ी के पल्लू से और गवर्नर पंजाब अपनी टाई से प्लेटें साफ करते रहे। प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ जिस वक्त डॉक्टर महातीर से मेरा तारुफ करवा रहे थे, उसी लम्हा ये तो उसकी शबीह थी जिसके हाथ राशा के बायस कांप रहे थे और जो सहारे के बगैर चल भी नहीं सकता था। मुझे मोहम्मद अली कले से मिलकर खुशी की बजाय दुख हुआ। आज यानी मलका एलिज़ाबेथ जदीद तारीख में सबसे तवील अरसे तक एक अहम मुल्क की सरबराह ममलकत रही हैं। याद रहे कि वो हमारे सदूर की तरह कागजी या गैर अहम किस्म की सरबराह ममलकत नहीं थीं। 1952 में तख्त नशीन होने के काफ़ी अरसा बाद तक वो बाइख्तियार मलका रहीं। अब भी बेख्तियार होने के बावजूद बरतानिया का वज़ीर आज़म हर हफ्ते जाकर पहले उन्हें झुककर सलाम करता था और फिर अहम मामलात पर उनसे एडवाइस या हदायत लेता था। उनके इंतकाल पर मेरे भतीजे अली ने उनके दौरे लाहौर की एक तस्वीर भेज दी, जिसमें मैं उस वक्त लाहौर पुलिस के सरबराह की हैसियत से मैं उनके साथ था। तस्वीर ने 1997 में उनके दौरे लाहौर की कुछ यादें ताज़ा कर दी, जो इस कालम का मुहर्रिक बन गईं। जिन मुल्कों में इदारे बहुत मुस्तहकम हैं, वहाँ कोई हुक्मरान आए या जाए, निज़ाम हुकूमत चलता रहता है, मगर वहाँ भी नुमाया फ़र्क अफराद ही डालते हैं। बरतानिया में मार्गरेट थैचर वज़ीर आज़म थीं, तो आलमी मार्केट में बरतानिया की रेटिंग बहुत बुलंद हो गई। उनके फ़ौरन बाद जॉन मेजर वज़ीर आज़म बने, तो रेटिंग बहुत नीचे चली गई। एक रवायत परस्त कौम होने के नाते अंग्रेज़ जमहूरियत के दिलदाना होने के बावजूद बादशाहत से प्यार करते हैं, मगर पिछली निसफ सदी से इस प्यार, अकीदत और एहतराम की सबसे बड़ी वजह खुद मलका एलिज़ाबेथ की ज़ात थी। वो इंतहाई बावकार और ग्रेसफुल खातून थीं। उनसे कोई ऐसी बात या ऐसा फ़ेल मंसूब नहीं जो ग्रेट ब्रिटेन की मलका के जो ग्रेट ब्रिटेन की मलका के शायान शान ना हो। वो मगरबी तहजीब की परवरदा थीं। उन्होंने जवानी में मोहब्बत भी की और मोहब्बत ही की शादी की, मगर मोहब्बत और निजी ज़िंदगी को महल की दीवारों से बाहर नहीं निकलने दिया। कई दहाइयों बाद जब उनके घर नई नस्ल की आज़ाद ख्याल बहू आई, तो घर की सरबराह ने बहू को आदाब शाही से रूशनास कराने और उसकी ज़िंदगी को शाही रवायात और अक़दार के मुताबिक ढालने की कोशिश की। शाही बहू डियाना से जब बेइतदालियाँ सरज़द हुईं, तो उस पर गिरफ्त भी की। जब आज़ाद ख्याल बहू ने शाही डिसिप्लिन और रवायात की ज़ंजीरें तोड़कर बगावत कर दी और सरेआम अपने मुआशकों का एतराफ़ कर लिया, तो उसकी मकबूलियत में कमी होने की बजाय इजाफा होता रहा और फिर मीडिया ने उसे दिलों की मलका करार दे दिया। मगर बागी डियाना से बरतानवी अवाम की बेपनाह मोहब्बत उसे सरजिश करने वाली सख्तगीर सास के लिए नफरत का सबब न बन सकी और मलका का एहतराम उसी तरह कायम रहा, जिसका वाज़ेह इज़हार कई घंटे कतारों में खड़े होकर मलका को हमेशा के लिए अलविदा कहने वाले लाखों लोगों के जज्बात से नजर आया। तनकीद हमारा पसंदीदा मशगला है। हम में से कुछ ने जनाजे के अखराजात पर तनकीद शुरू कर दी है। अरे भाई, वो 6 अरब रुपया खर्च करें या 12 अरब, वो कशकोल लेकर तुम्हारे दर पर तो नहीं आ खड़े हुए। तुम अपना आप संभालो, वो जाने और उनके अवाम। कई आलमी शख्सियात पाकिस्तान आकर हमारे सदर से मिलना भी गवारा नहीं करती, मगर उधर दुनिया की सुपर पावर अमेरिका का सदर और खातून अव्वल भी मलका एलिज़ाबेथ से मुलाकात को अपने लिए बाइस फ़ख्र समझती थीं। इसमें बड़ा किरदार तख्त का नहीं, तख्त नशीन का था। आज जहानी मलका एलिज़ाबेथ आलमी अमूर और सियासियात का 7 दहाइयों पर मुहित गहरा तजर्बा और मुशाहिदा रखने वाली इंतहाई दाना और मुदब्बर सरबराह ममलिकत थी। मगर इन तमाम बातों के बावजूद मुझे मलका बरतानिया से मिलने या उनके साथ तस्वीर बनवाने का ज़रा भी इश्तियाक नहीं था। हाँ, कुछ और आलमी शख्सियात से मिलने की शदीद ख्वाहिश रही, जो किसी हद तक पूरी भी होती रही। सर्विस के आगाज़ में ही मलाइशिया के विजनरी लीडर डॉक्टर महातीर से मिलने की ख्वाहिश पैदा हुई, इसलिए कि वो एक छोटे से मुल्क को तरक्की और खुशहाली के ओज कमाल तक ले गए और फिर वो अमरीकी और यूरोपीय लीडरों की आंखों में आंखें डालकर बात किया करते थे। मैं प्राइम मिनिस्टर का स्टाफ अफसर था। जब डॉक्टर महातीर पाकिस्तान के दौरे पर आए, वजीर आजम की तरफ से उनके एजाज़ में दिए गए इशाइया में शिरकत का कार्ड मौसूल हुआ तो बहुत खुशी हुई। खाने से पहले शुरा लाइन में लगकर बारी बारी मोअज़्ज़ज़ मेहमान से मिल रहे थे। मुझे याद है प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ जिस वक्त डॉक्टर महातीर से मेरा तारुफ करवा रहे थे, वही लम्हा सरकारी कैमरे की आंख ने महफूज कर लिया। साउथ अफ्रीका के अजीम हुर्रियत पसंद लीडर नेल्सन मंडेला के साथ मुलाकात की तस्वीर नहीं मिल सकी कि उस वक्त कोई कैमरामैन पास नहीं था। 1989 में जब दुनिया के अजीम तरीन बॉक्सर मोहम्मद अली पाकिस्तान तशरीफ लाए, तो मैं इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उनकी सिक्योरिटी का इंचार्ज था। रिंग के अंदर भी उनकी कारकर्दगी बेमिसाल होती थी और रिंग से बाहर भी अपनी हाजिर जवाबी, हिस्से मज़ाक, जुर्रतमंदाना मौक़िफ़ और दीन हक़ के साथ लाजवाल वाबस्तगी के बायस वो पूरी दुनिया इस्लाम की आँख का तारा बन गए थे। क्रिकेट तो खैर
چند ملکوں کے علاوہ کہیں کھیلی یا دیکھی نہیں جاتی۔ اتنی عزت اور شہرت کسی فٹ بالر یا دنیا کے کسی بھی سپورٹس مین کو نصیب نہیں ہوئی جتنی محمد علی کے حصے میں آئی۔ میں بڑے شوق سے ہاتھ ملانے کے لیے آگے بڑھا، مگر میرے سامنے چیتے کی سی پھرتی والا اور مد مقابل پر پلٹ کر جھپٹنے اور جھپٹ کر پلٹنے والا وہ محمد علی نہیں تھا جسے ہم اسکرین پر دیکھا کرتے تھے۔ یہ تو اس کی شبیہ تھی جس کے ہاتھ راشا کے باعث کانپ رہے تھے اور جو سہارے کے بغیر چل بھی نہیں سکتا تھا۔ مجھے محمد علی سے مل کر خوشی کے بجائے دکھ ہوا۔ ملنے کے اشتیاق سے یاد آیا کہ ایک بار ہندوستان کے دورے کے دوران جب میزبانوں نے بھارتی فلم انڈسٹری پر چھائے ہوئے خانوں شاہ رخ اور سلیمان وغیرہ سے ملاقات کرانے کی پیشکش کی تو میں نے یہ کہہ کر مدد کر لی کہ اداکار زیادہ تر کم پڑھے لکھے ہوتے ہیں جو دوسروں کے لکھے ہوئے ڈائلاگ زبانی یاد کر کے بول دیتے ہیں۔ ان کے ساتھ چند منٹ گفتگو کرنے سے ان کا ذہنی افلاس بے نقاب ہو جاتا ہے۔ بہرحال ملکہ برطانیہ کے دورے کی سیکورٹی کے سلسلے میں بلائی گئی پہلی میٹنگ میں ہی جہاز برقیب صاحب نے مجھے ہدایت کر دی کہ وی وی آئی پی کے ساتھ آپ خود رہیں گے، لہذا 2 روز تک میں ملکہ برطانیہ کے ساتھ رہا۔ ان کے شوہر نامدار بھی ساتھ تھے جو ہر جگہ نظر انداز ہوتے رہے، مگر وہ اب اس سلوک کے عادی ہو چکے تھے۔ ادھر پرائم منسٹر نے شاہی جوڑے کے دورے کی میزبانی یا نگرانی کا ٹاسک گورنر پنجاب کو سونپ دیا، جس سے گورنر صاحب کو فراغت سے کچھ فراغت ملی اور کرنے کے لیے کام مل گیا۔ انہوں نے مجھے اور ڈی سی کو میٹنگ کے لیے بلایا اور 1 گھنٹہ اس پر لیکچر دیا کہ ملکہ الزبتھ کی میزبانی ہم سب کے لیے کتنا بڑا اعزاز ہے۔ سابق سی ایس پی اور حال گورنر پنجاب کوئن کہنے سے پہلے ہر میجسٹری کہنا ایک بار بھی نہیں بھولے۔ جب ان کے سامعین زیادہ قائل نہ ہوئے تو انہوں نے 1 گھنٹہ مزید لگایا۔ گورنر اور مسز گورنر نے یہ ٹاسک جس عقیدت کے ساتھ نبھایا اس نے 100 سال پہلے کی ہندوستان کی تابعدار رعایا کی یاد تازہ کر دی۔ شاہی قلعہ میں ہونے والے عشائیہ کی کراکری چیک کرنے کے لیے دونوں سہ پہر کو ہی پہنچ گئے اور عینی شاہدوں کے بقول بیگم صاحبہ ساڑی کے پلو سے اور گورنر صاحب اپنی نئی ٹائی سے پلیٹیں صاف کرتے رہے۔ قبلہ گورنر صاحب کی عقیدت مندانہ بلکہ پرستانہ انداز دیکھ کر ڈی ایس پی سٹی کہنے لگا، سر جی گورنر صاحب برطانیہ میں کوئی نوکری تو نہیں لب رہے؟ ملکہ صاحبہ نیشنل کالج آف آرٹس بھی گئیں جہاں وہ اسٹوڈنٹ سے ہلکی پھلکی باتیں کرتی رہیں۔ دوسرے روز برٹش کونسل نے چائے کا اہتمام کیا جس میں شہر کے چند معززین کو بھی مدعو کیا گیا۔ عمران خان اور ان کی بیگم جمائبہ بھی مہمانوں میں شامل تھے۔ وہاں خان صاحب مجھے بڑے اتفاق سے ملے۔ اس سے پہلے وہ اپنی تقریروں میں بھی میرا توصیفی انداز میں ذکر کرتے رہے تھے اور جمائمہ سے بھی بڑے اچھے الفاظ میں تعارف کروایا۔ ایک اور بات یاد آ رہی ہے کہ ملکہ محترمہ جہاں جاتی وہاں اس وقت کمشنر لاہور پہلے ہی پہنچے ہوتے اور معزز مہمان کو کار سے اترتے ہی اپنی انگریزی میں لکھی ہوئی کتاب پیش کرتے اور ساتھ تصویر بنواتے۔ جب تیسری یا چوتھی بار انہوں نے کتاب پیش کی تو باوقار ملکہ نے کسی حد تک ناگواری کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ آپ ساری کتابیں مجھے ہی پڑھانا چاہتے ہیں، کچھ ریڈرز کے لیے بھی رہنے دیں۔ شاہی جوڑے کو الوداع کہنے کے لیے گورنر، وزیر اعلیٰ، ساری کابینہ اور سینئر بیوروکریٹ بما بیگمات ایئرپورٹ پر موجود تھے۔ ملکہ کو رخصت کر کے میں گھر پہنچا ہی تھا کہ میرا فون بج اٹھا۔ دوسری جانب قبلہ گورنر صاحب تھے جو بے حد ایکسائٹڈ تھے اور تاج برطانیہ سے لازوال وفاداری اور فرمانبرداری کی سرشاری میں ڈوبی ہوئی آواز میں بار بار کہہ رہے تھے کہ آپ کو بے حد مبارک ہو، شاہی جوڑا بے حد خوش تھا اور آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ ان کی خوشی ہمارے لیے کتنے فخر کی بات ہے۔ ہمسایہ ملک میں ششی تھرور جیسے لوگ کتابیں لکھ دیتے ہیں، افریقہ کے لیڈر بھی انگریز سامراج کے مظالم اور زیادتیوں پر احتجاج کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، مگر ہمارے لیجنڈری استاد شیخ امتیاز علی صاحب کے بقول ہماری ایلیٹ کلاس کی رگ و پیم میں اتری ہوئی انگریز کی غلامی کے اثرات 5 نسلوں کے بعد ہی کم ہوں گے۔